अस्सलाम वालेकुम। मेरी जो आज की वीडियो इसका टॉपिक है कि अगर कोई शख्स आप में इंटरेस्ट लेना बंद कर दे तो इसका क्या करना चाहिए, इसका क्या सद्देबाब है, इसका क्या हल है, सोल्यूशन क्या है। हम इस पूरे केस को देखेंगे कि अगर कोई शख्स आप में इंटरेस्ट लेना बंद कर देता है, हमने उसको पॉजिटिव साइकोलॉजी की आंख से भी देखना है, डार्क साइकोलॉजी की आंख से भी देखना है। हम चीज़ों को पॉजिटिवली भी हैंडल करने की कोशिश करते हैं और फिर डार्क साइकोलॉजी के थ्रू भी हैंडल करने की कोशिश करते हैं कि देखना पड़ेगा कि पहले वो शख्स जो था वो बड़ा इंटरेस्ट ले रहा था, फिर अचानक उसने विड्रॉ कर लिया अपना इंटरेस्ट। तो इसमें वजह क्या है, रीज़न क्या है। इसके जो कॉमन, आप पहले मैं इस पे थोड़ी सी बात कर लेता हूं कि आपके कॉमन रिस्पॉन्सेज क्या होते हैं कि अगर कोई शख्स आप में इंटरेस्ट लूज करता है तो अब आप क्या करते हैं। आप फौरन से रोना शुरू कर देते हैं, उसके पीछे भागते हैं, और जो पीछे भागना ये आप बहुत बड़ी गलती करते हैं। जैसे कोई शख्स विड्रॉ करता है अपने इंटरेस्ट को, तो जब आप उसके पीछे भागते हैं तो आप डी वैल्यू हो जाते हैं, डी ग्रेड हो जाते हैं, आपकी जो पोजीशन है वो बहुत नीचे चली जाती है। तो आप जो कॉमन रिएक्शन है आपका कि उसके मैं फौरन पीछे भागना शुरू कर दूं, गिले शिकवे करना, बड़े नीडी शो होते हैं उसको, आप उसकी मिन्नतें कर रहे होते हैं, उससे पूछ रहे होते हैं, शिकवे शिकायत कर रहे होते हैं, नाराज हो रहे होते हैं कि तुम मुझे वक्त नहीं दे रहे हो, मेरे में तो दिलचस्पी नहीं ले रहे हो। ये वो सारे जो रिएक्शंस हैं, इससे आपको मिलेगा कुछ नहीं, हासिल कुछ नहीं होगा, बल्कि आपकी वैल्यू और खराब हो जाएगी और डिस्पोजिशन हो जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी उसने आपको डिस्पोजिशन कर दिया है। अब यहां पर आपको समझना चाहिए कि मैं ये सारे इमोशनल रिएक्शन ना करूं। अच्छा देखिए, इसे आप जानने की कोशिश करेंगे कि दूसरा शख्स जो है उसने अपना इंटरेस्ट क्यों लूज कर दिया आपके अंदर से। अगर पॉजिटिव साइकोलॉजी के थ्रू देखा जाए तो हमें समझ आती है कि हो सकता है कि वो शख्स मसरूफ हो, जेन्युइनली उसके पास अब वो इंटरेस्ट ना रहा हो सकता है उसकी जिंदगी में कोई दुख हो, कोई तकलीफ आ गया हो, कोई और शख्स आ गया, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी रीजंस हैं जिसको अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। इस मौके पर अगर आप शिकवे करें, लड़ाई करें, झगड़ा करें, इससे आपका ताल्लुक खराब होगा। याद रखें, हमेशा एक्शंस के वक्त देखा करें क्या मेरे इस अमल से मेरा ताल्लुक खराब होगा या सही होगा। हमेशा लोग ताल्लुक सही करना चाहते हैं और उनका सारे जो अमाल हैं वो खराब करने वाले होते हैं। तो कुछ भी बोलने से पहले और करने से पहले सोचा करें। कई दफा लोग जज्बाती होते हैं, वो जज्बात में कहते हैं मुझे दूसरे शख्स की जरूरत ही नहीं है, मैं इससे आज सारी उम्र मुंह नहीं लगाऊंगा, मैंने इससे सारी उम्र बात नहीं करनी। ये जज्बाती बातें हैं, जज्बाती फैसले। इंसान दूसरे इंसान से अलहदा होने के लिए, उससे जुदा होने के लिए पूरा जोर लगाना पड़ता है। उस जोर के बाद भी जरूरी नहीं है कि वो उस शख्स की मोहब्बत से, उस शख्स के इंटरेस्ट से बाहर निकला है। बड़ी तादाद में ऐसा भी होता है कि लोगों के साथ आपका राब्ता खत्म हो जाता है, लेकिन जहन में राब्ता चलता रहता है। सुबह दोपहर शाम वो शख्स आपके अंदर जिंदा रहता है, चलता रहता है। आप उसके बारे में सोचना नहीं चाहते, लेकिन आप उसके बारे में सोच रहे होते हैं। आप उससे कॉल नहीं करना चाहते, उसे आप कॉल कर रहे होते हैं। आप उसे मैसेज नहीं करना चाहते, आप उसे मैसेज कर रहे होते हैं। आपका अपने ऊपर इख्तियार ही नहीं होता। बड़ी तादाद में लोग राब्ता करके कहते हैं सर मैं नहीं चाहता या मैं नहीं चाहती कि मेरा उसके साथ राब्ता हो, मैं उसको राब्ता करूं या वो मुझसे राब्ता करे तो मैं उसको इंटरटेन करूं, लेकिन अब इख्तियार ही कोई नहीं अपने ऊपर, बस में कुछ चीज ही नहीं है। तो पॉजिटिवली भी चीजों को देखा करें कि तोड़ते वक्त भी सोचा करें, लड़ते वक्त भी सोचा करें, बोलते वक्त भी सोचा करें कि मेरे पास एक ताल्लुक है, उस ताल्लुक को मैंने कैसे लेकर चलना है। खत्म करने का भी तरीका, अगर आप कहते हैं ना मैंने खत्म करना है, मैंने खत्म करना है, वो कि मैं खत्म करने के हक में नहीं हूं, लेकिन अगर आपको ज्यादा जोश चढ़ा खत्म करने का तो ऐसे जरूर करें कि दरवाजा ऐसे खुला रहे। ऐसा दरवाजा जिंदगी में कभी जरूरत पड़ जाए या जिंदगी में कभी ख्याल आ जाए, जरूरत नहीं कि कोई मजबूरी की, मोहब्बत की वजह से आपको कोई ख्याल आ जाए, दूसरे शख्स की कोई अच्छाई आपको याद आ जाए, उसके साथ कोई आपने वक्त बड़ा अच्छा गुजारा वो याद आ जाए, तो दरवाजा खुला रखें कि बंदा उससे दाखिल हो सकता है। दाखिल होने में कोई हर्ज नहीं है। अना का मसला ना बना लिया करें। अना की आग में इंसान जलता ही रहता है, उससे हासिल कुछ नहीं होता। अच्छा, पॉजिटिव साइकोलॉजी में जब आप देख लेते हैं कि नहीं जरूरी नहीं, आपके अंदर एक गट फीलिंग्स भी होती हैं, आपको बता रही होती हैं कि दूसरा शख्स पहले ऐसा था अब ऐसा कर रहा है, ये जानबूझकर मेरे साथ कर रहा है, इंटरेस्ट इसके अंदर जो लूज हो गया है ये कोई ना कोई वजह है। तो याद रखें, हो सकता है कि वो कुछ चीज आपसे चाहता हो, कोई बात आपसे चाहता हो, कोई एक्शन आपसे चाहता हो, आप वो जब एक्शन नहीं करते तो वो मैनिपुलेशन करता है, अपना इंटरेस्ट विद होल्ड करके, रोक कर, अपने अंदर काबू कर लेता है। वो कहता है कि ये मेरा काम करो फिर मैं तुम्हारी बात सुनूं। इनडायरेक्टली कहता है, कम्युनिकेट करके तो लोग नहीं कहते, जुबान से तो नहीं कहते, लेकिन अपने अमल से आपको बताते हैं चूंकि तुम मेरा ये काम नहीं कर रही इसलिए मैं तुम्हारे अंदर कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहा। बड़ी तादाद में लड़कियां बताती हैं कि हम उसके इंटरेस्ट की, लड़के के इंटरेस्ट की गंदी बातें करती हैं तो वो बड़ी देर तक करता रहता है, सारी सारी रात लगा रहता है। अगर जरा सी बात इधर उधर हो, शादी की हो, जो उसका इंटरेस्ट नहीं है, तो वो फौरन कन्वर्सेशन जो है वो कट कर देता है, खत्म करके कहता है कि नहीं मुझे नींद आ रही है, फौरन गायब हो जाता है। तो ये भी आप देखें कि दूसरा शख्स जो है वो आपको इंटरेस्ट आपके अंदर
سے شو نہیں کر رہا، اس کی بڑی وجہ کیا ہے؟ کیا وہ آپ سے کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے؟ جو حاصل کرنا چاہتا ہے میں آپ کو اس کو دے رہی ہوں یا نہیں دے رہی؟ اگر آپ دینا چاہتی ہیں نہیں دینا چاہتی ایک سیکنڈری بات ہے، لیکن آپ کے پاس اویئرنیس ہونا بڑا ضروری ہے۔ اگر کسی شخص کا آپ کے اندر سے انٹرسٹ جو ہے وہ لوز ہو جائے اور پھر وہ آپ کو وقت دینا بند کر دے تو اس کے پاسبل سولوشنز کیا ہو سکتے ہیں؟ اس پر ہم تھوڑی سی بات کرتے ہیں کہ ہم نے اس کو دیکھ لیا کہ بہت سارے ملٹیپل ریزنز ہوتے ہیں جو لوگ انٹرسٹ لوز کر دیتے ہیں، آپ کو ٹائم دینا بند کر دیتے ہیں۔ جو بہت سارے پہلے آپ کے ساتھ لو بمبنگ کر رہے تھے، آپ کو بڑا ایکسٹرا ٹائم دے رہے تھے، اب وہ نہیں دے رہے ہیں، تو اس کی پاسبل سولوشن کیا ہو سکتے ہیں کہ آپ بات کریں۔ اب بات جو ہے اس میں ہوتا ہے ٹیسٹنگ دا واٹر اسٹریٹجی، اس کو یوز کریں۔ بات آپ نے ڈائریکٹ نہیں کرنی، جیسے آپ نے پہلے بات کر رہے ہیں غصے سے کر رہے ہیں، گلا شکوا، لڑائی جھگڑا، دوسرے شخص کی منتیں، یہ ساری رانگ کمیونیکیشن ہے۔ پازیٹیو کمیونیکیشن کیا ہے کہ آپ جنرلی طور پر اس طرح سے بات کریں کہ دیکھیں جانیں کہ کیا اس شخص کی کوئی روٹین چینج ہوئی ہے۔ ٹیسٹنگ دا واٹر اسٹریٹجی بڑی خوبصورت اسٹریٹجی ہے جس میں آپ ڈگنیٹی کے ساتھ دوسرے شخص کے حالات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ شخص اب آپ میں انٹرسٹ کیوں نہیں لے رہا ہے، آپ کو ٹائم کیوں نہیں دے رہا ہے۔ تو ٹیسٹنگ دا واٹر اسٹریٹجی کو یوز کرتے ہوئے آپ اس سے کنورسیشن کریں، اس سے بات چیت کریں، دیکھیں کہ اس کے اندر کیا چل رہا ہے، جس میں آپ نیڈی شو نہ ہو، ڈیسپریٹ شو نہ ہو۔ یہ دونوں چیزیں کلر ہیں آپ کی پوزیشن کا۔ تو اپنی پوزیشن کو مینٹین رکھتے ہوئے آپ نے اس سے بات کرنی ہے اور دیکھنا ہے کہ وہ کیا جواب دیتا ہے، اور رکنا ہے۔ آپ نے اس کو خود سے فیڈ نہیں کرتے جانا، آنسر اس کو فیڈ نہیں کرنے، سوال پوچھ کے ٹھہر جا کریں۔ سوال پوچھنے کی اسٹریٹجی کو بھی سیکھ لیا کریں کہ آپ نے سوال پوچھ کے رک جانا ہے۔ رکنے کے بعد آپ دیکھیں کہ دوسرا شخص آپ کو کیا جواب دیتا ہے، اس کے منہ میں جواب نہیں ڈالنے۔ دوسرا پاسبل سولوشن کیا ہے کہ آپ سچویشن کو انڈرسٹینڈ کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ ہنی مون فیز میں ہوں، ہو سکتا ہے آپ لو بمبنگ فیز میں ہوں اور وہ فیز اب ختم ہو گیا ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، ٹھیک ہے نا، ایلس ونڈرلینڈ سے باہر آ گئی۔ اب یہاں پر آپ کو حیرانگی ہوگی کہ یہ کیا ہو گیا، تو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اب آپ چاہ رہے ہیں کہ وہی واپس لو بمبنگ فیز میں میں چلی جاؤں، اب میں واپس اسی جو ہنی مون فیز ہے اس کے اندر چلی جاؤں، ایسا نہیں ہے۔ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے یہ فیزز ہیں۔ اگر ایک فیز سے نکل گئی ہیں اب اس نے ہی آپ کو ڈالنا ہے، اب منت ترلوں سے، معافیوں سے، کسی طرح سے بھی وہ آپ کو اس فیز میں نہیں لے کر جائے گا۔ صرف آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو سمجھائیں کہ یہ جو فیز ختم ہوا ہے، لو بمبنگ کا فیز ختم ہوا ہے، یہ جو ہنی مون فیز ختم ہوا ہے، اس فیز کے بعد اب مجھے ویٹ کرنا ہے، انتظار کرنا ہے۔ فیز آپ کا دوبارہ ضرور آتا ہے، یاد رکھیں ایک فیز ہمیشہ نہیں رہتا، جیسے گرمیاں ہمیشہ نہیں رہتی، سردیاں ہمیشہ نہیں رہتی، خزاں ہمیشہ نہیں رہتی، بہار ہمیشہ نہیں رہتی۔ تو جب مثال کے طور پر جب آپ کو بہت سردی لگتی ہے تو آپ اپنے آپ کو ایک سائیکولوجیکل سجیشن دیتے ہیں، اور وہ کیا ہوتی ہے کہ گرمی آ جائے گی، موسم چینج ہو جائے گا۔ یہ بڑی سائیکولوجیکل سپورٹ ہوتی ہے، اسٹرینتھ ہوتی ہے۔ تو آپ نے اپنے آپ کو سائیکولوجیکل سجیشن دینی ہے کہ یہ ایک فیز ہے جیسے وہ والا فیز تھا، تو اس فیز میں واپس جانے کی جو کریونگ ہے اس کو سمجھائیں گے، سیٹسفائی کریں گے۔ جو آبسیشن ہے آپ کے اندر، جو کمپلشن کریٹ ہوئی ہوئی ہے اس جو فیز کے اندر جانے کی، اپنے آپ کو سمجھائیں گے کہ مجھے ویٹ کرنا ہے، انتظار کرنا ہے، تاکہ جب دوبارہ سے وہ والا فیز آئے تو میں اس میں چلے جاؤں، ابھی یہ وہ والا فیز نہیں ہے۔ پھر ایک اور اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے کہ آپ سائلنٹ ٹریٹمنٹ کا استعمال کریں، آپ خاموشی اختیار کر لیں۔ سائلنٹ ٹریٹمنٹ بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے اس فیز کے اندر، جہاں آپ کو دل کرتا ہے آپ بولیں، لڑیں، جھگڑیں، گلے شکوے کریں، معافیاں مانگیں، روئیں، گڑ گڑائیں، یہ سارا جو ہے نا یہ نیگیٹو ایموشنل ریئیکشن ہے۔ اگر آپ وائزلی دیکھنا چاہتے ہیں، مینیپولیٹو وے میں دیکھنا چاہتے ہیں، ڈارک سائیکالوجی کے تھرو چیزوں کو لے کے چلنا چاہتے ہیں، پازیٹیولی بھی اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ سائلنٹ ٹریٹمنٹ کا استعمال کریں۔ جو سائلنٹ ٹریٹمنٹ اسٹریٹجی ہے وہ استعمال کریں کہ اب آپ اس فیز میں نہیں ہیں، تو جو اب آپ کا صبر کا فیز ہے اس کے اندر آپ نے صبر کرنا ہے اور سائلنٹ ٹریٹمنٹ کا استعمال کرنا ہے۔ اپنے آپ کو سمجھائیں کہ مجھے صبر کرنا ہے، مجھے ٹھہرنا ہے، اپنے اندر ٹھہراؤ پیدا کرنا ہے۔ گیٹ اے لائف، اگر آپ کے پاس کچھ اور کرنے کے لیے نہیں ہے تو جینون لائف کو اپنی زندگی کے اندر لے کر آئیں کہ جینونلی آپ زندہ ہوں، اس شخص کے ساتھ بھی آپ خوش ہوں، اس کے بغیر بھی، جو اس کے یہ نہیں کہ وہ ہمیشہ کے لیے چلا گیا، جو ٹیمپرری اس کی ایبسنس ہے اس میں بھی اپنے وقت کو خوبصورت بنائیں، اپنے اوپر کام کریں۔ یہ وہ ٹائم ہے جس میں اب آپ کو اپنے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب وہ شخص آیا اس نے آپ کو توجہ دی، اس نے آپ کو ٹائم دیا، آپ اس کی محبت میں، اس کے ٹائم میں، اس کی لو بمبنگ میں پاگل پن کا شکار ہو گئے۔ اب جو آپ کو گیپ ملا ہے اس گیپ کو غنیمت جانیں اور اپنے اوپر فوکس کریں۔ یہ پاسبل اسٹریٹجیز ہیں۔ اور پھر میں لوگوں کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ اپنی سچویشنز کو بھی دیکھا کریں، کیونکہ بہت ساری جو ہم ویڈیوز بناتے ہیں وہ جنرلائزڈ ہوتی ہیں، لیکن جو آپ کا کیس ہوتا ہے وہ ٹیلرڈ ہوتا ہے، اس میں ٹیلرڈ ایڈوائس
ایڈوائس بھی دی جاتی ہے. تو پہلے اپنے کیس کو سائیکولوجیکلی سمجھیں کہ میں کہاں کھڑی ہوں, کس فیز میں ہوں, میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, میرا جس کے ساتھ تعلق ہے. یہ ساری انڈرسٹینڈنگ بڑی ضروری ہے آپ کے اپنے پیس کے لیے, مینٹل پیس کے لیے, ایموشنل پیس کے لیے, اسپرچل پیس کے لیے, اور سچویشن کو سمجھ کر موو کرنے کے لیے, کہ ایک ایک موو کاؤنٹ کرتی ہے.